अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद दाऊद और आप देख रहे हैं दाऊद टीवी। बुराक, हम सभी लोग जानते हैं कि बुराक कैसी सवारी थी जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सफ़र मिराज के लिए अता की गई थी। इस पर सवार होकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम आसमानी दरवाज़ों को अबूर करते हुए अल्लाह ताला के अर्श तक पहुँचे। आपने जन्नत और जहन्नुम का मुशाहदा किया और यरूशलेम में अंबिया इकराम को नमाज भी पढ़ाई। ये सवारी यानी बुराक मस्जिदुल हराम से मस्जिदुल अक्सा तक और फिर वहाँ से 7 आसमानों तक स्पीड ऑफ लाइट से सफ़र करते हुए अल्लाह ताला के अर्श तक पहुँचे। वाक़या मिराज अल्लाह ताला का एक मौजज़ा है। जिस तरह से हर मौजज़े को समझना और साबित करना इंसानी अक्ल के लिए मुमकिन नहीं है, इसी तरह से मिराज के सफ़र और बुराक को मुकम्मल तौर पर समझना आज भी इंसानों के लिए नामुमकिन है। और इन मौजज़ात की मिसालें हमें तारीख़ में और भी कई अंबिया इकराम से मिलती हैं। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के हाथ में लोहे का नरम हो जाना, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को जिन्नात और हवाओं पर कंट्रोल होना, ईसा अलैहिस्सलाम का मुर्दों को जिंदा करना, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का आग से बच जाना, ये सब अल्लाह ताला के मौजूदात हैं जिनकी कोई साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन मौजूद नहीं है। और इनको मौजूदात कहा इसलिए जाता है क्योंकि आम इंसान इस तरह के काम करने के बारे में सोच भी नहीं सकता। आइंस्टाइन, जिसे सदी का सबसे बड़ा साइंसदान माना जाता है, इसने अपनी थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी के जरिए पूरी कायनात के निज़ाम को किसी हद तक समझने के बाद साइंस को मुकम्मल तौर पर बदल दिया। इसने इस थ्योरी के अंदर बताया कि अगर कोई शख्स इस कायनात में सबसे तेज़ रफ्तार जो कि रोशनी की रफ्तार है, अगर इसे हला में किसी तरह से हासिल कर लेता है तो इसके लिए वक्त रुक जाएगा। इसकी मिसाल आप ऐसे ले सकते हैं कि फ़र्ज़ करें कि एक कार नॉर्मल स्पीड से रोड से गुजर रही है और वो आपको नज़र आ रही है, लेकिन क्या होगा कि अगर इससे अनलिमिटेड स्पीड से आपकी आंखों के सामने गुजारा जाए तो क्या अब आप इसे देख सकेंगे? यकीनन बिल्कुल नहीं, क्योंकि इसके लिए वक्त रुक जाएगा। वक्त के इसी बर्ताव को साइंस की ज़ुबान में टाइम डायलेशन कहते हैं कि साइंटिफिक टर्म का समझना सफ़र मिराज और बुराक को समझने के लिए बहुत ज़रूरी है। बर्क अरबी ज़ुबान में बिजली को कहते हैं, यानी रोशनी को जो 1 सेकंड के अंदर 3 लाख किलोमीटर पर सेकंड की रफ्तार से सफ़र कर सकती है, यानी ये हमारी ज़मीन के गिर्द 1 सेकंड के अंदर 7 चक्कर लगा सकती है। और बुराक का मतलब है बर्क की जमा यानी लाइट की जमा, जिसका मतलब ये है कि इसकी रफ्तार स्पीड ऑफ लाइट से कई गुना ज़्यादा थी। लिहाजा जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी स्पीड से सफ़र मिराज करने के बाद वापस तशरीफ़ लाए तो वक्त बिल्कुल नहीं गुजरा था, हत्ता कि आपका बिस्तर भी गर्म मौजूद था और कुंडी भी लगी हुई थी। इस दौरान रात का सिर्फ कुछ पहल ही गुजरा था, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कई साल का सफ़र चंद लम्हों के अंदर तय कर लिया, जिसे आज 21वीं सदी की साइंस टाइम डायलेशन की सूरत में तस्लीम करती है। लेकिन आप की सवारी से मुतालिक लोगों के दरमियान बहुत से तोहम परस्ताना ख्यालात और बिदअताना अकायद जन्म ले चुके हैं, जिनकी वजाहत बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बुराक के मुतालिक हमें 4 अहादीस मुबारका में वाज़ेह तौर पर इसके बारे में वजाहत से बताया गया है, जिनका रेफरेंस आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा है। इनके अलावा जो कुछ भी तस्वुरात इसके बारे में मौजूद हैं वो सब के सब मन गढ़ंत और बेबुनियाद हैं। ये हदीस मुबारका की सबसे अथेंटिक और मुतबर किताबें हैं जिन पर तमाम आलम दीनी इत्तफाक करते हैं। इन अहादीस मुबारका से हमें पता चलता है कि सवारी को जन्नत से लाया गया था। इसका साइज घोड़े से थोड़ा छोटा और गधे से थोड़ा बड़ा था। इसके कदम इतने बड़े थे कि जहां तक इसकी नज़र जाती, यानी इनके अनगिनत रफ्तार जिसका अंदाज़ा करना मुश्किल है। कुरान पाक के अंदर भी वाक़या मिराज से मुतालिक कुछ यही बताया गया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़र मिराज करके वापस तशरीफ़ लाए, लेकिन दुनिया का वक्त नहीं गुजरा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफ़र मिराज पर जन्नत और जहन्नम दोनों का मुशाहदा किया, यानी जन्नती और जहन्नमी दोनों लोगों को देखा। लेकिन यहाँ पर एक बहुत ही अहम सवाल पैदा होता है कि अभी तो क़यामत ही नहीं आई, यानी लोगों की सज़ा और जज़ा का फ़ैसला होना अभी बाकी है। तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वक्त से पहले इन लोगों को जन्नत और जहन्नुम में कैसे देख लिया? आइंस्टाइन की स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी के मुताबिक अगर कोई शख्स रोशनी की रफ्तार से मुसलसल सफ़र करता है तो वो वक्त में सफ़र भी कर सकता है,
یعنی ٹائم ٹریولنگ، کیونکہ وہ ایک فریم آف ریفرنس سے ہٹ کر مختلف فریم آف ریفرنس سے حرکت کر رہا ہے۔ اس کے علاوہ احادیث مبارکہ میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمام آسمانی دروازوں کو عبور کرتے ہوئے، یعنی 7 آسمانوں کو پار کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کے عرش تک پہنچے۔ آج سائنس ان آسمانی دروازوں کے لیے وارم ہول یا بلیک ہول کی اصطلاح پیش کرتی ہے، جس کے بارے میں آج ہر شخص جانتا ہے، لیکن یاد رہے کہ یہ باتیں 1400 سال پہلے عرب کے صحرا کے اندر اللہ کے پیغمبر نے اپنی امت کو سمجھائی۔ اس دور کے اندر میئرمنٹ کے لیے نہ تو کوئی حالات تھے اور نہ ہی کوئی اسکیل کے سٹینڈرڈ تھے، لہٰذا اگر اس وقت کسی چیز کے سائز کے بارے میں بتانا ہوتا تو کسی دوسرے جانور یا چیز کے ساتھ اس کا موازنہ بتایا جاتا۔ اس لیے براق کے سائز کو سمجھنے کے لیے گھوڑے سے تھوڑا چھوٹا اور گدھے سے تھوڑے بڑے کی اصطلاح استعمال کی گئی ہے۔ اور سب سے حیرت کی بات یہ ہے کہ جو سواری کے بارے میں مشہور ہے کہ اس کے 2 پر تھے، یہ بالکل جھوٹ ہے اور نہ ہی اس کا احادیث مبارکہ میں کوئی ذکر موجود ہے۔ دراصل اس طرح کے اصطلاح ہندو مذہب کے اندر ان کے خداؤں کے اندر موجود ہے، جنہیں اسلامی روایات میں بھی من گھڑت طریقے سے شامل کر دیا گیا ہے۔ اور اس کے بارے میں اگر آپ چاہیں تو خود وکی اسلام پیج پر جا کر خود سے اسے پڑھ سکتے ہیں، وہاں یہ تمام وضاحت موجود ہیں۔ اور سب سے بڑی بات جو اس کو illogical بناتی ہے وہ یہ ہے کہ اگر براق کے واقعی 2 پر موجود تھے تو پھر ہماری زمین کے ٹروموسفیئر کے اوپر کوئی ہوا ہی موجود نہیں ہے، سو بنا ہوا کے یہ پر بھلا کس کام کے ہیں؟ کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ پروں کو اڑنے کے لیے ہوا کی ضرورت ہوتی ہے، جیسا کہ ہوائی جہاز کے پر کام کرتے ہیں۔ سو پروں کی اصطلاح اس براق کے بارے میں استعمال کرنا اپنے آپ میں یہ illogical سوال ہے۔ اس کے علاوہ حدیث مبارکہ سے ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ یہ جانور بہت زیادہ خوبصورت تھا، سو اس کی خوبصورتی کے مذاق کرنے کے لیے چند جاہل لوگوں نے اس کے چہرے کو ایک خوبصورت لڑکی کے چہرے سے منسوب کر دیا، یعنی ان کے مطابق اس جانور کا چہرہ ایک خوبصورت لڑکی کی طرح تھا۔ یہ سوچ ان لوگوں کی گھٹیا ذہنیت کی عکاسی کرتی ہے، کیونکہ ان لوگوں کے سامنے جب بھی خوبصورتی کا نام لیا جائے تو ان کے دماغ میں صرف عورت کا ہی خیال آتا ہے، جبکہ ایسا در حقیقت کچھ بھی نہیں ہے۔ واقعہ معراج کو آج سے تقریباً 1400 سال پہلے سننے کے بعد بڑے بڑے مسلمانوں کے ایمان ڈگمگا گئے تھے، اور وہ یہ سوچ رہے تھے کہ مکہ سے یروشلم تک کا سفر جو کئی مہینوں کا سفر ہے اور پھر 7 آسمانوں کی سیر کرنے کے بعد رات کے ایک پہل کے اندر زمین پر واپس آ جانا ان کی سوچ کے لیے ناممکن بات تھی، لیکن یہ اللہ تعالیٰ کا معجزہ تھا اور لوگوں کے لیے نشانی تھی، جسے اس نے اپنے نبی کے ذریعے لوگوں تک پہنچایا تاکہ ان نشانیوں کو دیکھنے کے بعد ان کے ایمان مضبوط ہو جائیں۔ اس دور کے اندر لوگ تھیوری آف ریلیٹیوٹی، بلیک ہول، ٹائم ٹریولنگ اور ٹائم ڈائلیشن جیسے کانسیپٹ کے بارے میں کچھ نہیں جانتے تھے، لیکن آج یہ تمام کی تمام چیزیں ایک سائنٹیفک ریسرچ کی صورت میں ہماری آنکھوں کے سامنے موجود ہیں، جنہیں دیکھنے کے بعد ہمارے ایمان یقیناً مضبوط ہو جانا چاہیے۔ جیسا کہ کئی غیر مسلم اس پر ریسرچ کرنے کے بعد اسلام قبول کر چکے ہیں، لیکن آج بھی انسان خلائی تحقیق میں اتنا آگے نہیں بڑھا کہ ہر سوال کا جواب سائنسی بنیادوں پر دے سکے۔ مثال کے طور پر تھیوری آف ریلیٹیوٹی کے مطابق اگر کوئی شخص روشنی کی رفتار سے سفر کرتا ہے تو اس کا جسم ماس لیس ہو جاتا ہے اور اسے انفینٹ انرجی کی ضرورت ہوتی ہے، جو بظاہر انسانوں کے لیے ناممکن ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات کے لیے نہیں، اور وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ لیکن مجھے یقین ہے کہ آنے والے وقتوں میں بہت جلدی اس کی بھی وضاحت ہم انسان سائنسی بنیادوں پر بھی کرنے والے ہیں، اور وہ یقیناً انہی باتوں کو سچ ثابت کریں گے جو اللہ کے رسول نے 1400 سال پہلے بیان کیے تھے۔ بے شک اللہ تعالیٰ لوگوں پر اپنی نشانیاں ظاہر کرتا ہے تاکہ لوگوں کو اپنے بنانے والے خالق کی موجودگی پر ایمان اور کامل بھروسہ ہو جائے۔ مجھے امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی اور اس سے کچھ نیا جاننے کو ملا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کیجیے اور مزید اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اب میں ملوں گا آپ سے ایک نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔